निम्रा ने अभी मेडिसिन ली थी, सीधा जाके बालकनी में खड़ी हो गई। इसकी आंखों के किर स्याह हल्के पड़े हुए थे, रंगत बिल्कुल सड़ पड़ी हुई थी। ऐसे लग रहा था जैसे इसने बिल्कुल ही जीना छोड़ दिया। एक वक्त था यही निम्रा थी, जिसके हुस्न के चर्चे हर जगह होते थे। जहां वो चली जाती थी वहीं इसकी बातें होती थी। मगर इस वक्त वो खामोशी से बैठी रात को देख रही थी, बार बार दरवाजे को देखती। अभी तक वो शख्स वापस नहीं आया था। इसका दिल बहुत ज्यादा घबराने लगा। या अल्लाह, अभी तक आशिर क्यों नहीं आए? क्या करूं? इसने मोबाइल की तरफ देखा। काफी ज्यादा आज तो लेट हो गई है, अब तक तो इन्हें आ जाना चाहिए था। न जाने कितनी देर तक वो कमरे में टहलती हुई। अभी आके वो बेड पे बैठी थी जब धड़ाम से कमरे का दरवाजा खुला। इसने निगाहें उठा के सामने देखा तो वो नशे की हालत में लग रहा था। एक एक कदम चलता हुआ वो निम्रा के पास आया तो निम्रा घबरा गई। आपने नशा किया हुआ है? वो घबराते हुए इससे पूछने लगी। मगर अगले लम्हे वो एकदम से इसके करीब आए, इसके कंधे से पकड़ के इसे झंझोड़ने लगा। तुम अब तक मुझे औलाद की खुशी नहीं दे सकी, तुम मेरी जिंदगी से चली क्यों नहीं जाती? मेरे बाप ने भी तुम्हें जबरदस्ती मेरे पल्लू से बांध के रखा हुआ है। मुझे अब औलाद चाहिए। वो अजीब तरह से नशे की हालत में बोला था। निम्रा इसकी बात सुन के आंखों में आंसू लिए कहने लगी, ये सब कुछ मेरे बस में होता तो अब तक मैं आपको औलाद की खुशी दे चुकी होती। वो कांपती हुई आवाज में बोली। तो उसकी बात सुन के एकदम से तमाचा इसके मुंह पे रसीद किया। तुम्हें जरा शर्म नहीं आती अपने शौहर के साथ जुबान चलाते हुए? बदजुबान औरत, वो गुस्से में चिल्लाते हुए बोला। तो इसकी बात सुन के वो खुश्क घूंट भर के रह गई। आप ये क्या कह रहे हैं? वो दो कदम पीछे होने लगी मगर वो खींच के दूसरी दफा इसके मुंह पे तमाचे और रसीद करने चुका था। मुझे जल्द से जल्द औलाद चाहिए। अगर तुम मुझे औलाद की खुशी नहीं दोगी तो मैं तुम्हें अपनी जिंदगी से निकाल कर दूसरी शादी साइमा से कर लूंगा। साइमा मैं बहुत ज्यादा मोहब्बत करता हूँ और वो बहुत जल्द मुझे औलाद की खुशी दे देगी। मैंने इसके साथ औलाद के लिए बहुत कोशिश की है। वो अजीब अंदाज में शायद अपने सारे राज खुल रहा था और इसे ऐसे लग रहा था जैसे आशिर की बातें ये कोई इसके कानों में सीसा उंडेल रहा हो। इसने एकदम से नफरत से आशिर को खुद से दूर धकेल दिया। मैं सोच भी नहीं सकती थी आप औलाद के लिए इस हद तक गिर जाएंगे। अगर आपने इतना ही गलत कदम उठाना था तो पहले मुझे बता देते। कम से कम मैं खुद आपका निकाह इस लड़की के साथ करवा देती। आपको जरा शर्म नहीं आती? इसने गुस्से में सामने खड़े हुए शख्स को जोर से पीछे की तरफ धक्का दिया तो वो पीछे जा गिरा था। अगले लम्हे आशिर की आंखों में नफरत लिए एकदम इसकी तरफ बढ़े, इसे बालों से पकड़ लिया। तुम्हारी ये हिम्मत दो टके की औरत, तुमने मुझे ये हाथ उठाया, तुमने मुझे धक्का दिया, तुम्हारी औकात ही क्या है? औलाद की खुशी तो तुम दे नहीं सकती, मुकम्मल तुम नहीं हो जो मेरे साथ ऐसे बिहेव कर रही हो। ये कहते हुए इसे पीछे बेड की तरफ धक्का दिया और रोते हुए नफी में सर हिलाने लगी। आप ये क्या कह रहे हैं? वो कांपती हुई आवाज में बोली। तो वो इसके जबड़े को दबोच मेरे दिल को कराए, तुम्हारी जान निकाल लूं। ये कहते हुए वो अपनी कफ फोल्ड करने लगा। नहीं नहीं प्लीज, अब की बार आशिर का रवैया देख के इससे बहुत ज्यादा डर लगा। आशिर से दूर जाने की कोशिश करने की, लेकिन आशिर इसके करीब आ गया। अगले लम्हे इसके बालों को मुट्ठियों में दबोचते हुए एक दफा फिर से तमाचा इसके मुंह पर रसीद किया। अब की बार इन्हें जोर से इसके मुंह पर तमाचा रसीद किया था। इसकी नाक और होंठ से खून बहने लगा। इसकी पहले हालत अच्छी नहीं थी और वो इसे बालों से पकड़ के इसे झंझोड़ रहा था। बचाओ बचाओ, वो चिल्लाने लगी मगर वो इसे जुल्म का निशाना बना रहा था। काफी वक्त तक वो इसके करीब ही रहा। वो बिल्कुल बेजान सी लग रही थी। इसे बाजू से पकड़ के कमरे से बाहर फेंका और दरवाजा बंद कर दिया। इससे पहले कि वो लड़खड़ा के गिरती, किसी ने इसे अपने बाजों में थाम लिया था। इसने कांपती हुई लड़ती हुई पलकें उठा के देखा तो सामने गाजान खड़ा हुआ था। क्या हुआ भाभी, सब कुछ ठीक तो है ना? गाजान ने नरमी से पूछा, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया। वो इससे अलग होके पीछे होने लगी थी कि अचानक इसका पांव फिर से लड़खड़ाया। फौरन से गाजान ने इसे थाम लिया। क्या हुआ है? सब कुछ ठीक तो है ना? इसके पास तो दुपट्टा भी नहीं था। वो रोते हुए नफी में सर हिलाने लगी। क्या हुआ है बताएं। वो इसके आंसुओं को साफ करते हुए लाउंज में लेके आए, इसे सोफे पे बिठाया। वहां पे पड़ी हुई एक चादर को उठा के इसके कंधों पर डाला। सब कुछ ठीक तो है ना? क्या हुआ है? भाई ने आप पर हाथ उठाया है? वो नरमी से इसे पूछ रहा था, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया।
وہ اپنے اور اپنے شوہر کی باتیں کبھی بھی کمرے کے باہر کسی کے ساتھ نہیں کرتی تھی۔ تھوڑی دیر میں غازان اس کے لیے پانی لے آیا۔ یہ لیں پانی پئیں، میں آپ کے لیے چائے بنا کر لاتا ہوں، ریلیکس ہو جائیں، آپ کو تو بخار ہو رہا ہے۔ اس نے آہستگی سے اس کی پیشانی کو چھوا جو بخار میں تپ رہی تھی، اور وہ خود بھی ڈاکٹر تھا۔ جھٹ سے پہچان گیا کہ شکل ہی بتا رہی تھی۔ کچن میں گیا، اس کے لیے چائے وغیرہ بنانے لگا۔ آپ نے کھانا کھایا ہے؟ اس کے سامنے چائے رکھتے ہوئے دولت وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ ٹھیک ہے، میں آپ کے لیے کھانا لے کے آتا ہوں۔ ماما بھی آج گھر پہ نہیں ہے نا، ورنہ میں ان کو کہہ دیتا۔ اس کے بعد پھر بھی آپ کو کوئی میڈیسن دے دوں گا۔ آپ ایک کام کیجیے گا، ڈائننگ روم میں سو جائیں۔ وہ اپنے بھائی کی عادت سے اچھی طرح واقف تھا۔ آج کل سارا دن اس کا یہی کام تھا، نشے کی حالت میں آتا تھا، آتے اس پر ہاتھ اٹھانے لگ جاتا۔ اچانک وہ غازان کے کندھے پر سر رکھ کر بہت بری طرح سے رونے لگی تھی۔ غازان، میں بہت زیادہ تھک گئی ہوں، میں اور یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتی، مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، وہ بہت زیادہ بدل گئے ہیں، میں اس شخص سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، وہ کیوں میرے ساتھ ایسا کر رہا ہے؟ وہ ہچکیوں کے ساتھ روتے ہوئے بولی، اور غازان کا دل ایک لمحے کے لیے بہت زور سے دھڑکا۔ اگلے لمحے وہ اسے خود سے الگ کرنے لگا۔ بھابھی کیا ہو گیا؟ ریلیکس ہو جائیں پلیز، تھوڑا سا دور رہیں، بھائی نے دیکھ لیا تو پھر آپ کو پتہ نا، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ مسئلہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ یہ لیں کھانا کھائیں۔ وہ اسے کھانا کھانے کی بعد میڈیسن دے کے اسے ڈرائنگ روم میں چھوڑ گیا تھا۔ اپنا خیال رکھا کریں بھابھی، پلیز اگر آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک تو میں مما کو کال کرتا ہوں، ماموں انہیں واپس چھوڑ جائیں گے، ورنہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے اوپر اچھی طرح کمفرٹ اوڑھ لیا تھا، آنکھیں بند کر کے، لیکن ایک لمحے کے لیے بھی اس سے نیند نہیں آئی تھی۔ اس کے پورے وجود میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ وہ شخصیت اتنا ظالم کیسے ہو سکتا تھا؟ اسے تو بس اسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر تک وہ روتی رہی، آخر اس پر نیند مہربان ہو گئی۔ صبح کوئی اس کے بالوں میں بہت نرمی سے ہاتھ پھیرا تھا۔ اس نے اپنے اوپر سے کمبل اٹھایا، دیکھا تو اس کا ایک قریب عاشر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے آنکھوں میں آج پہلی دفعہ عاشر کی طرف دیکھا تھا۔ میں کہتی ہوں دور ہٹیں۔ ہمیشہ وہ اس کی دی گئی اذیتوں اور تکلیفیں برداشت کرنے کے بعد اس کی ذرا سی محبت محسوس کر کے دل سے اس کی طرف مائل ہو جاتی تھی، لیکن آج ایسا بالکل بھی نہیں ہوا تھا۔ وہ اس کی طرف نفرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ اس نے جھکتے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ پلیز ایسے مجھے نفرت بھری نگاہوں سے نہ دیکھو، تمہیں پتہ ہے رات کو میں نشے کی حالت میں تھا، اس وجہ سے ایسے کر دیا، ورنہ میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے لگایا تھا۔ خبردار، جو آپ نے مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش کی۔ وہ غصے میں بولی تھی، میں آپ کے لیے محض ایک وجود ہوں نا، آپ نے تو اور جگہ بہت زیادہ ٹرائی کیا ہے نا اپنی اولاد کے لیے، تو جہاں سے آپ کو اولاد ملتی ہے وہاں سے جا کے لیں۔ خیر، آج جو آپ نے مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش کی بخار میں، اسے کافی زیادہ کمزوری ہو گئی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ غصے میں چلاتے ہوئے بولی۔ عاشر غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ تمہاری ہمت کیسے اتنی اونچی آواز میں مجھ سے بات کرنے کی؟ عاشر کو یہی لگا تھا جس سے وہ ہمیشہ اسے مارتا پیٹتا تھا، اس کے بعد ہلکے سے محبت جتاتا تھا تو وہ فوراً سے اس کی طرف مائل ہو جاتی تھی۔ اسے لگا تھا آج بھی ایسا ہی ہوگا، اس کی گود میں سر رکھے گی اور رونے لگ جائے گی، لیکن آج اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ ایک دم سے عاشر نے اس کے بازو سے پکڑا، اسے کھڑا کر دیا۔ عاشر، خدا کے لیے چلے جائیں یہاں سے، میں فی الحال کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، مجھے بہت تیز بخار ہے۔ وہ سخت لہجے میں گویا ہوئی تو عاشر نے ایک دم سے اس کے بالوں کو اپنی مٹھیوں میں دبوچ لیا۔ تمہاری یہ ہمت! رات کو بڑی اپنی دیوار کے ساتھ بیٹھ کر رنگرلیاں منا رہی تھی۔ یہ سن کے تو مزید اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے وجود سے جان نکال لی ہو۔ خدا کے لیے، آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ایسی باتیں کرتے ہوئے۔ وہ غصے میں چلاتے ہوئے گویا ہوئی تو اس کی بات سن کے وہ بالکل خاموش ہو گیا، مگر اگلے لمحے ایک دفعہ پھر سے غصہ آیا۔ تمہیں کیا لگتا ہے تمہاری اوقات ہے کیا؟ اب کے بارے میں پورے ہوش و حواس میں کہہ رہا ہوں، یہ تمہاری اوقات ہی کیا ہے؟ بتاؤ۔ اس کی بات سن کے اس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ وہ غصے میں کہنے لگی، اگر میری کوئی اوقات نہیں ہے تو کیوں اپنی زندگی میں رکھا ہوا ہے؟ طلاق دیں، مجھے اپنی زندگی سے نکال دیں، مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے آپ کی زندگی میں رہنے کا۔ وہ غصے میں چلاتے ہوئے بولی تو اسے غصے میں دیکھنے لگا۔ ایک دم سے اسے بازو سے پکڑ کے گھسیٹنے والے انداز میں لا کر اسے لاؤنج میں پھینکا۔ اتنے میں غازان بھی آ گیا، باہر سے عالیہ بیگم بھی آ گئی۔ بیٹا کیا ہو گیا ہے؟ تمہارے دماغ خراب ہو گیا کیا؟ کیسے اس کے ساتھ بیہیو کر رہے ہو؟ عالیہ بیگم نے غصے میں چلاتے ہوئے کہا۔
मामा आप अपनी इस लाडली भांजी को समझा दें, नफरत है मुझे इससे। आपको पता है मुझसे तलाक मांग रही है, बल्कि मैं इसे तलाक देने के लिए तैयार हूँ। मैं तुम्हें अपने पूरे होशो हवास में तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। वो 3 बोल के इस रिश्ते से आजाद हो गया था। सामने खड़ी हुई लड़की आंखों में आंसू लिए नीचे फर्श पर गिरी थी। घुटनों के बल इसे लगा जैसे किसी ने इसके वजूद से जान निकाल ली हो। आज इसे अपने अधूरे वजूद से भी नफरत महसूस हो रही थी। एक तलाक के डर से वो क्या कुछ नहीं बर्दाश्त करती आई थी। इसे मोहब्बत करती थी, लेकिन आज उसकी सारी मोहब्बत बह गई थी। इसके आंसुओं के साथ और इसकी आंखों में बस मुकाबिल शख्स के लिए नफरत बाकी थी। वो बस पागलों की तरह इससे देखे जा रही थी। आलिया बेगम गुस्से में आशिर की तरफ आई, जोरदार तमाचा इसके मुंह पर रसीद किया। तुम्हें जरा शर्म नहीं आती? ये तुमने क्या किया? तुम्हें कुछ होश भी है कि ये तुमने क्या कर दिया? वो खुद गुस्से में चिल्लाते हुए बोली, हाँ जानता हूं कि मैंने क्या कर दिया। नहीं, मुझे इसके साथ नहीं रहना, बल्कि मैं निकाह कर चुका हूं। ये कहते हुए बहुत गुस्से में बाहर चला गया और वो बिल्कुल बेजान मुजस्मे की तरह नीचे बैठी हुई थी। आलिया बेगम इसके सामने नीचे बैठ गई। खाला जान, खाला जान, इसने मुझे तलाक दे दी है। खाला जान, मैं कहाँ जाऊंगी? वो हिचकियों के साथ रोते हुए बोली और वो इसे देखे जा रही थी। अगले लम्हे आलिया बेगम ने इसे कंधों से पकड़ के अपने सीने से लगा लिया। धीरे धीरे इसकी पुश्त को सहलाने लगी। नहीं मेरा बच्चा, रोना नहीं है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वैसे हौसला दिलासा देने की कोशिश कर रही थी। कुछ भी अब ठीक नहीं होगा, सब कुछ खत्म हो गया है खालाजान, सब कुछ खत्म हो गया है। उसके सीने से लगी बहुत बुरी तरह से रोई जा रही थी। खालाजान, मुझे मर जाना चाहिए, मैं जिंदा क्यों हूं? मुझे कुछ हो रहा है। इसका दिल बंद होने लगा था। गाजान, गाजान बेटा पानी लेके आओ, किचन से जल्दी से आओ। वो तेजी से गाजान को बोली। गाजान जल्दी से किचन की तरफ गया। इससे सांस भी नहीं आई थी। इसकी आंखें बंद होने लगी। इसका वजूद ठंडा पड़ा था। वो इसके हाथ पांव को सहलाने लगा। भाभी, भाभी क्या हो गया है? वो इसके मुंह पे पानी के छींटे मारने लगा। इन्होंने फौरन से पानी इसके लबों के साथ लगाया, मगर इसका पानी भी आगे नहीं जा रहा था। बेटा जल्दी से हॉस्पिटल ले चलो, जल्दी गाड़ी निकालो। गाजा ने इसे अपने बाजू में उठाया, इसे लेकर हॉस्पिटल पहुंचे। डॉक्टर ने चेकअप किया और कहने लगी, इन्होंने ज्यादा टेंशन ले ली थी, इसकी वजह से ऐसा हुआ है। कमजोरी ने बहुत ज्यादा हुई पड़ी है, बीपी भी लो है, तो इस वजह से मैंने ड्रिप लगा दी है। आप इनका बहुत ज्यादा ख्याल रखें, इनकी डाइट का अच्छी तरह ख्याल रखें। ये बहुत ज्यादा वीक हैं। डॉक्टर की हिदायत पर आलिया बेगम ने इस बात में सर हिला दिया और कहने लगी, ठीक है। वो अपने हाथों में चेहरा छुपाए सामने बैठा हुआ था। इन्होंने गाजान की तरफ देखा। गाजान, तुम्हें पता है तुम्हारे बाबा को पता चलेगा तो इन्हें कितना अफसोस होगा? पता है हम लोगों ने कितने प्यार से इसका रिश्ता मांगा था, कितनी मोहब्बत से मैंने अपनी बहन से वादा किया था। मैंने जाती हुई बहन को ही बोला था कि सारी जिंदगी में इसकी बेटी का ख्याल रखूंगी, लेकिन आशिर ने इसे किस हाल में पहुंचा दिया। वो इसके पास बैठी बार बार इसके हक में बहुत सा डर रही थी। मामा परेशान ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। गाजान बेटा, मैं चाहती हूँ इसकी इद्दत खत्म होती है तो तुम इसके साथ शादी कर लेना, और खुदा के लिए इसे इस हाल में मत रखना। देखो तो सही किस हाल में पहुंच गई है। ये कहते वो बहुत बुरी तरह से रोने लगी थी। मम्मा क्या हो गया? रोना तो बंद करें। वाइस्तगी से इनके पास आया, इन्हें अपने सीने से लगा लिया। वो अभी भी नींद बेहोशी की हालत में थी। मैं अपनी भांजी की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हूँ। ये मुझे तुम दोनों से बढ़कर अजीज है। मैं तुम दोनों के बगैर रह सकती हूँ, लेकिन मैं इसके बगैर नहीं रह सकती। देखो इस मासूम की क्या हालत हो गई है। वो इसके बालों में हाथ फेरते हुए बोली, मम्मा प्लीज आप परेशान मत हो, कुछ भी नहीं होता, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मुझे अपनी बहन की औलाद सबसे ज्यादा अजीज है। तुम्हें पता है मेरी बहन ने मुझे अपनी औलाद की तरह पाला था। वो मेरी माँ की तरह थी, और आज इसी बहन की बेटी देखो तो सही किस हाल में है। मेरी जान ठीक हो जाओ ना। इन्होंने झुककर निम्रा की पेशानी पे बोसा दिया था। निम्रा को जब होश आई तो इसके पास ही बैठी हुई थी। खाला जान, ये कहते हुए मैं इनकी गोद में सर टिकाती आंखें बंद कर गई। इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि इसके वजूद पर तलाक का दाग लग चुका है। इससे अभी तक डर भी लग रहा था, कहीं अब इसे घर से ना निकाल दें। कहाँ जाएगी? इसके पास दूसरा रास्ता नहीं था। अब इसकी जिंदगी कैसी होगी, क्या होगी? इसने देखा था तलाक याफ्ता लड़कियों के साथ क्या कुछ नहीं होता, कैसी कैसी जिंदगी बसर करती है। इसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। निम्रा जल्दी से इनके सीने में लगते हुए अपनी आंखें बंद कर गई थी। मेरी जान, मेरा बच्चा, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। तुम्हारी खाला भी जिंदा है,
कुछ नहीं होगा। वो इसे अपने सीने से लगाए बैठी हुई थी। आशिर कमरे में दाखिल हुआ। सामने वो घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे मासूम सी लड़की बैठी हुई थी। इसने नरमी से जन्नत का नाम पुकारा तो जन्नत ने निगाहें उठा के देखा। अरे मेरी जान, तुम अभी तक रो रही थी? तुम कहती थी ना मैं अपनी बीवी को तलाक दूं, तो देखो मैंने इसे तलाक दे के आया। और बताओ, मैंने सारे दिन तंग तो नहीं किया ना? वो इसके पास बैठते हुए बोला। तुम रोती रही हो क्या? वो जन्नत के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए बोला तो जन्नत ने इसके हाथ को झटक दिया था। मुझे हाथ लगाने की कोशिश मत करो। तुम अच्छी तरह जानते हो मैं यतीम खाने में रहने वाली लड़की हूँ। मैं ना तुम्हारे घर बर्बाद करना चाहती थी, ना तुम्हारी जिंदगी में आना चाहती थी। क्यों तुमने मेरे साथ ऐसा किया? मुझे नहीं, तुमसे शादी करनी। इसके गिरेबान से पकड़ते हुए बोली, लेकिन मैं तुमसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, बहुत टूट के चाहता हूँ। लेकिन मैं नहीं मोहब्बत करती। अगर तुम 10 साल बाद अपनी बीवी को छोड़ सकते हो जिससे तुम मोहब्बत करते थे, तो कल को तुम मुझे भी छोड़ सकते हो। वो गुस्से में बोली थी। मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ूंगा। इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए बोला। छोड़ सकते हो, तुम छोड़ सकते हो। तुम झूठे हो, तुम मकार हो, तुम धोखेबाज हो। वो चिल्लाते हुए बोल रही थी और वो नरमी से कहने लगा, देखो इतना ज्यादा गुस्सा सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। चलो शाबाश, अब गुस्सा थूक दो। खबरदार जब गुस्सा किया। ये कहते हुए इसने जन्नत को मजीद शिद्दत से खुद में भींच दिया था। चले जाओ ना, मुझे नहीं तुमसे बात करनी। तुमने क्यों अपनी बीवी को छोड़ा? इसे कितनी तकलीफ हुई होगी, इसे कितनी पेन हुई होगी। वो रसते हुए होंठों के साथ बोली, मैं हमेशा से चाहती थी मेरे लिए कोई शहजादा आएगा जो मुझे अपने घर ले जाएगा, बीवी बना के इज्जत के सारी दुनिया को बताएगा कि मैं इसकी बीवी हूँ। लेकिन लेकिन तुमने क्या किया मेरे साथ? तुमने तो मुझे खुफिया बीवी बना के औलाद पैदा करवाने के लिए रख दिया। वो सो सो करती हुई बोली थी। इसकी छोटी सी नाक लाल हो चुकी थी। आशिर ने इसे देखा। अरे मेरी जान, रोना तो बंद करो ना। कहाँ वो सामने बैठा हुआ 30 साल का मर्द और कहाँ वो सामने 18 साल की मासूम सी लड़की थी। अगले लम्हे वो आशिर के सीने पर सर रखे हुए अपनी आंखें बंद कर गई। मुझे कभी नहीं छोड़ोगे? अगर तुमने मुझे छोड़ा तो मैं मर जाऊंगी आशिर। वो इसकी कमीज को दबोचते हुए बोल रही थी। कभी भी नहीं छोड़ूंगा, बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। इसके हाथ को पकड़ के अपने लबों से लगाते हुए गोया हुआ। अगले लम्हे अपना हाथ इसके पेट पर रखा। हाय मेरी नन्ही सी जान। वो मुस्कुराते हुए इसे देख रहा था, लेकिन वो नहीं जानता था कि एक मासूम की जिंदगी बर्बाद करके वो कभी खुश नहीं रह पाएगा। दिन गुजरने लगे थे। बहुत ज्यादा वक्त अपने कमरे में रहती थी। आलिया बेगम इसकी वजह से हर वक्त बहुत ज्यादा परेशान होती थी। आलिया बेगम को लगता था कि न जाने अब इस लड़की का क्या होगा। वो कितनी ज्यादा परेशान होती है, कितनी ज्यादा उदास होती है। आशिर भी ज्यादा घर नहीं आता था। इसकी इद्दत खत्म हो चुकी थी। जिस दिन इसकी इद्दत खत्म हुई, आशिर अपनी दूसरी बीवी जन्नत को लेकर घर आ गया था। जन्नत बहुत ज्यादा सहमी एक छोटी कम उम्र लड़की थी जिसने बड़ी सी चादर अपने गिर्द लपेटी हुई थी। आलिया बेगम ने नफरत से जन्नत को देखा, फिर अपने बेटे को देखा। तो ये लड़की है जिसकी खातिर तुमने इस मासूम के साथ इतना बड़ा जुल्म किया है? जन्नत कांपती हुई इसके पीछे हो गई। जन्नत को डर लग रहा था। जन्नत परेशान मत हो, ये मेरा घर है, डरने की जरूरत नहीं। जन्नत का हाथ पकड़ता हुआ इसे अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा। जब आलिया बेगम इनके सामने आ गई। ये लड़की इस घर में नहीं रहेगी, या मैं इस घर में रहूंगी या ये लड़की रहेगी। वो खुद से चिल्लाते हुए बोली तो जन्नत बिल्कुल सहम सी गई। निकालो इसे यहाँ से। आलिया बेगम दोबारा से चिल्लाई। मम्मा ये मेरी बीवी है, मेरे बच्चे की माँ बनने वाली। देखे तो सही इसकी हालत। इस हाल में मैं इसे घर से निकाल दूं? कभी भी नहीं। इसे यहाँ ही रखूंगा। आपकी भांजी तो मुझे औलाद जैसी खुशी नहीं दे सकी। अगर ये मुझे औलाद देगी तो इससे भी आपको मसला है। आप मेरी सगी माँ है ना, सोतेली तो नहीं है। वो गुस्से में आलिया बेगम की तरफ देखते हुए बोला। इतने में पीछे से गाजान भी आ गया था। गाजान ने जब इस मासूम लड़की को देखा तो फौरन से आलिया बेगम के पास आ गया। मामा, इसमें इस लड़की का क्या कसूर है? देखे तो सही वो इसे किस हाल में कहाँ पर ले रहे हैं। जाओ आशिर, तुम लेके जाओ इसे कमरे में। वो इसके कमरे में आ गया था। जन्नत एकदम से इसके सीने से लग गई। आशिर, मुझे डर लग रहा है बहुत ज्यादा। रोना बंद करो, तुम्हारी तबीयत पहले ही ठीक नहीं है। डॉक्टर ने मना किया था ना कि टेंशन नहीं लेनी। मुझे डर लग रहा है। वो इसके सीने में छुपी जा रही थी। मुझे डर लग रहा है। वो शख्स को अपना मुहाफिज समझ रही थी, लेकिन अजीब सा खौफ इसके दिल में बैठा हुआ था। अच्छा ठीक है ना। मोहब्बत से इसकी पेशानी पे बोसा दिया, इसके हाथ की हथेली पे भी बोसा दिया था। बस ठीक है, रोना नहीं है। इसकी इद्दत खत्म हो चुकी थी और आलिया बेगम मुसलसल यही कह रही थी, मैं तुम्हारी गाजान के साथ शादी करना चाहती हूँ।
وہ خود بہت زیادہ پریشان تھی. یہ کہتی تھی کہ نہیں، مجھے غازان کے ساتھ شادی نہیں کرنی، وہ مجھ سے 10 سال چھوٹے ہیں. ویسے بھی جب میں ماں ہی نہیں بن سکتی تو میں کیوں کسی کی بلا وجہ زندگی برباد کروں گی. وہ اب نارمل گھر میں چلتی پھرتی تھی، زیادہ بات نہیں کرتی تھی، لیکن کسی سے آدھی رات کا وقت تھا. وہ کمرے سے باہر نکلی تو سامنے سے کچن سے کھٹپٹ کی آواز آئی. وہ کچن کی طرف آئی تو سامنے جنت اپنے لیے چائے بنا رہی تھی. وہ اس کے پیٹ کی طرف دیکھنے لگی تھی. اس نے بڑی سی چادر سے خود کو لپیٹا ہوا تھا. اس نے جنت کو دیکھا. اس کی طبیعت بھی کافی زیادہ خراب لگ رہی تھی. پھر اس نے کمرے کی طرف دیکھا. آشر نے کمرے کی لائٹ بند کی ہوئی تھی. شاید اسے ضرورت تھی کسی چیز کو دیکھا تو وہ چائے بنا رہی تھی. اس نے گہری سانس لی. اس سے بھلا کیوں اس لڑکی سے نفرت ہو سکتی تھی؟ وہ تو ہر کسی سے محبت کرنے والی تھی. کیا ہوا؟ آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ آپ ایسے کیوں کھڑی ہیں؟ آپ کی طبیعت بھی کافی زیادہ خراب لگ رہی ہے. اس نے نرمی سے جنت کو بولا تھا، جو عمر میں بھی کافی چھوٹی لگ رہی تھی. وہ میں چائے بنا رہی تھی. آپ بھی مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا. آپ مجھے بنا کے دیتی ہیں؟ وہ فوراً سے پیچھے پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھ گئی. کیا ہوا آپ کو؟ وہ نرمی سے بولی تھی. پتہ نہیں، بہت زیادہ وامٹنگ سی فیل ہو رہی تھی اور طبیعت بھی نہیں ٹھیک تھی. یہ کہتے ہوئے وہ ٹیبل پہ اپنا سر رکھ گئی. ٹھیک ہے، آپ کو کچھ کھانا بھی ہے؟ اس نے بہت نرمی سے پوچھا تھا. نہ جانے اس کے دل کو کچھ عجیب سا محسوس ہوا تھا. نہیں، مجھے کچھ کھانا نہیں ہے، بس آپ مجھے چائے بنا کے دے دیں پلیز. جنت جانتی تھی کہ اس شخص کی پہلے والی بیوی تھی. اسے لگا تو نفرت دکھائے گی، لیکن اس نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا تھا. وہ اس کے لیے چائے بنا کے لے آئی. اس کے سامنے ٹیبل پر رکھی تھی. یہ لو، چائے پی لو. کھانا کھایا تھا؟ اس نے اس بات میں سر ہلایا. جی، عالیہ آنٹی نے دیا تھا، میں نے کھایا تھا. اچھا، خیال رکھنا. تمہارا آشر ڈانٹتا تو نہیں ہے نا؟ نہ جانے کیوں اس سے ڈر سا لگ رہا تھا، جیسے وہ اس پہ ہاتھ اٹھاتا تھا اس معصوم پہ بھی ہاتھ نہ اٹھاتا ہو. نہیں آپ ہی کچھ بھی نہیں کہتے. بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. اس کا چہرہ شرم سے لال ہو رہا تھا. اچھا، اچھی بات ہے. اللہ پاک تمہیں ہمیشہ اس سے خوش رکھے. کافی رات ہو گئی ہے، اپنا خیال کرو. چلو شاباش، اپنے کمرے میں. اب مجھے اوپر تک چھوڑ کے آئیں گے؟ وہ نرمی سے بولی. چلو ٹھیک ہے، آپ چائے پیو، میں آپ کو چھوڑ آؤں گی. تھوڑی دیر بعد اس نے چائے ختم کی تو اسے اپنا سہارا دیتے ہوئے اوپر تک لے آئی تھی. آہستگی سے دروازہ کھولا تو وہ ابھی اٹھا تھا اور جنت کو نہ پا کر بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا. بے ساختہ اس کی نظر اسے سہارا دے کر اوپر لاتی ہوئی نمرا پر پڑی تھی. وہ اسے چھوڑنے کے بعد فوراً سے کمرے میں آ گئی. اپنے گھٹنوں کے گرد لپٹی ہوئی بہت بری طرح سے رونے لگی تھی. مطلب وہ واقعی میں وہ شخص تو اپنی زندگی میں آگے بڑھ گیا تھا. اگلی صبح وہ عالیہ بیگم کے کمرے میں آئی اور کہنے لگی، خالہ جان، میں غازان کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ وہ غازان کی آنکھوں میں بھی اپنے لیے پسندیدگی دیکھ چکی تھی. وہ اسے پسند کرنے لگا تھا. وہ جانتی تھی اور اس نے بھی شادی کی حامی بھر دی. وہ چاہتی تھی کہ وہ بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھ جائے. اس کا 7واں مہینہ چل رہا تھا اور گھر میں ان دونوں کے نکاح کی تیاریاں ہونے لگی. لیکن کسی نے بھی عاشر کو نہیں بتایا تھا. غازان اور نمرا کا نکاح ہونے لگا، حالانکہ نمرا غازان سے 10 سال بڑی تھی. پتہ نہیں نمرا کو کیوں اتنا عجیب سا ڈر بھی لگ رہا تھا. مولوی صاحب مسلسل اس سے نکاح کے لیے پوچھتے تھے، لیکن اس سے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی. بیٹا قبول ہے، بولو. اس کے ہونٹ لرز گئے. پھر بے ساختہ اس نے نگاہیں اٹھا کے دیکھا. کوئی نہیں تھا. پھر اس نے پہلو میں بیٹھے ہوئے شخص کو دیکھا جو اس کا ہونے والا شوہر تھا. اگلے لمحے اس نے گہری سانس لی. قبول ہے کہا. وہ بے ساختہ ہی مسکرا دیا. نکاح کے بعد لا کے اسے غازان کے کمرے میں بٹھا دیا گیا. وہ بہت زیادہ پریشان بھی تھی اور آئینے کے سامنے آ کر بیٹھ گئی. اپنے آپ کو دیکھنے لگی. ایک شخص نے اسے اولاد کی وجہ سے چھوڑا تھا، لیکن اب نکاح کے بعد اسے لگ رہا تھا کہ شاید غازان بھی اسے اولاد کی خاطر چھوڑ دے گا. یہ سوچ سوچ کے وہ پاگل ہونے لگی تھی. اس نے اپنے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا. بہت بری طرح سے رونے لگی. اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور غازان کمرے میں داخل ہوا. اس نے مڑ کے غازان کی طرف دیکھا. وہ ایک قدم چلتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا کہ اس کے پاس کھڑا ہو گیا. اس کے کندھوں سے پکڑ کے اسے اپنے سامنے کھڑا کیا. اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے آنسوں کو صاف کرتا ہوا اپنے لب اس کی پیشانی پہ رکھے تو وہ جی جان سے کپ کپ آئے تھے. اس نے کہا، مبارک ہو. سوچا وہ بہت ہی محبت بھرے لہجے میں بولا اور وہ محبت سے اسے سر سے پیروں تک دیکھنے لگا تھا. سفید شلوار قمیض میں وہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا، لیکن وہ عمر میں اس سے بہت چھوٹا تھا. اس کے باوجود بھی اسے کافی بڑا لگ رہا تھا. وہ بمشکل سینے تک رہی تھی. اس کی دونوں کے اندر سے پکڑ کے اسے ایک دم سے اپنے سینے سے لگا لیا. سب ٹھیک ہے؟ اس کی پشت کو سہلانے لگا. اگلے لمحے اس کے گلے سے لگتا ہوا اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپا گیا.
गाजान क्या कर रहे हो? वो कांपती हुई आवाज में बोली। अगले लम्हे वो अपनी गर्दन के पास से इसके लम्ब्स को महसूस करने लगी थी। गाजान प्लीज। वो कांपती हुई आवाज में गाजान को खुद से दूर करना चाह रही थी। गाजान ने इसके दोनों हाथों को पकड़ लिया था। मैं आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करने लगा हूँ, बहुत ज्यादा। वो सरगोशियाना लहजे में बोला था और वो हैरत से इसे देखने लगी। 2 कदम इससे दूर हुई तो वो एकदम से इसे खींच के अपने करीब कर गया था। मुझे पता है जिन लोगों ने आपकी कदर नहीं की अब आपको खो के जरूर पछताएंगे, लेकिन मैं आपके साथ एक खूबसूरत जिंदगी गुजारना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप अपने माजी को भूल जाएं। आप हर शख्स को माफ कर दें जिसने आपका दिल दुखाया था, जिसने आपको अजियत तकलीफ देने की कोशिश की थी। बस आप इतना महसूस करें, मैं आपके पास हूँ, आपको मोहब्बत देने के लिए, आपके हर जख्म को धोने के लिए, आपको सिर्फ अपनायत का एहसास दिलाने के लिए। गाजान, तुमने मुझसे शादी करके बस बिला वजह में अपनी जिंदगी बर्बाद की है। मैं कभी तुम्हें औलाद की खुशी नहीं दे सकूंगी। तुम कुछ वक्त मेरे साथ गुजारोगे, तुम्हारा जुनून, तुम्हारी मोहब्बत, सब कुछ खत्म हो जाएगा और इसके बाद आखिर में तुम मुझे तन्हा छोड़ दोगे। वो निगाहें झुकाते हुए बोली। इसकी आंखों में से बेसाख्ता आंसू बहने लगे। इसकी ठोड़ी से पकड़कर इसका चेहरा ऊपर किया तो न जाने कितने आंसू इसकी आंखों की बार तोड़कर बाहर आ गए थे, मगर मुकाबिल शख्स ने इन्हें बेमोल होने से बचा लिया था। क्यों रो रही हो? प्लीज रोना नहीं है। डॉक्टर ने तुम्हें बोला था तुम मां नहीं बन सकती। डॉक्टर ने तो बोला था कि तुम बन सकती हो, लेकिन तुमने इंतजार नहीं किया। भाई ने इंतजार नहीं किया। लेकिन मैं इंतजार करूंगा तब तक जब तक हम दोनों के जिस्मों में जान बाकी रहेगी। मैं तब तक इंतजार करूंगा, तब तक तुम्हें टूट के मोहब्बत दूंगा, तब तक तुम्हें प्यार करूंगा। ये मेरी बातें नहीं होंगी। वो इसके हाथों में उंगलियों में अपनी उंगलियां पेवस करता हुआ इसे अपनायत का एहसास करवा रहा था। अगले लम्हे वो इसके करीब होते लब इसकी पेशानी पर रखे इसे अपने हसार में ले गया। वो अपना आप इस शख्स के हवाले कर चुकी थी और इसके बाद हर लम्हा इसने ये एहसास करवाया था वो इससे कितनी मोहब्बत करता है, इतना टूट के चाहता है। इसकी धड़कनें मुकाबिल की धड़कनों में जब इसकी आंख खुली तो वो इसके सीने पर सरक के सो रही थी। चेहरे पर कितनी अरसे के बाद एक अजीब सा सुकून छाया हुआ था। न जाने कितनी देर तक वो इसकी तरफ अजीब सा देखती रही। अगले लम्हे इसकी पेशानी पर लब रखे, आंखें खोलो मेरी जान, गुड मॉर्निंग जोजा मोहतरमा, इसके हाथों को देखते हुए बोला था जो इसने मुंह दिखाई में अंगूठी दी थी। वो इसके हाथों की उंगलियों की जीनत बनी हुई थी। वो मुस्कुराते हुए अंगूठी को देख रहा था। वो करवट बदल के इससे थोड़ा दूर होने लगी, मगर वो इसे खींच के अपने करीब कर गया था। इसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपाया तो इसे दाढ़ी की चुभन महसूस होने लगी थी। इसने हल्की से आंखें खोलकर देखा। पहले पहल तो शख्स का धुंधला हुआ चेहरा नजर आया, मगर फिर जैसे रात वाले लम्हात इसकी आंखों के सामने घूमने लगे तो वो फौरन से उसे उठकर बैठ गई। क्या हुआ, इतना ज्यादा घबरा क्यों गई हो? वो नरमी से खोया हुआ था। वो कभी एक तरफ देखती तो कभी दूसरी तरफ। अगले लम्हे रात वाली लम्हात को सोच सोच के इसका चेहरा शर्म से लाल सुर्ख हो गया था। वो मुस्कुराते हुए इसे देखने लगा। एकदम से खींचा तो वो सीधा इसकी आंखों में आंखें गड़ी थी। क्या कर रहे हैं? प्लीज। पीछे इसके सीने पर हाथ रखते हुए इसे खुद से दूर करने लगी, मगर वो इसकी पेशानी पे अपने लब रख दिया था। माशाल्लाह, तो बहुत ज्यादा खूबसूरत और हसीन लग रही हो। वो मुस्कुराते हुए गोया हुआ तो इसकी बात सुन के वो निगाहें झुका गई। इसकी ठोड़ी से पकड़कर इसका चेहरा ऊपर किया। अरे क्या हो गया? निगाहें क्यों झुका ली? मेरी तरफ देखें। उठ जाए ना आशिर, उठे ना, मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। आशिर प्लीज। वो आशिर को उठाने की कोशिश कर रही थी। क्या जन्नत यार, सो जाओ ना। वो जन्नत के हाथ को अपने लबों से लगाते हुए बोला था। प्लीज आशिर, मुझे मुझे बहुत ज्यादा पेन हो गया है। बहुत रोते हुए बोली तो वो उठ के बैठ गया था। कहाँ पेन, बताओ मुझे। वो नरमी से गोया हुआ आहिस्तगी से इसकी पुष्ट को अपने सीने से लगाता हुआ धीरे धीरे सहलाने लगा था। बताओ अब क्या हुआ है? नरमी से बाल सहला रहा था। इसके हाथों के लम्स को महसूस कर रही थी। इसके हाथ को पकड़ के अपनी बेली पे रख के, यहाँ पे बहुत ज्यादा पेन हो रही है। वो नरमी से गोया हुई थी। मेरी जान, और कहाँ हो रहा है? पाँव में भी? और कहाँ? बहुत ज्यादा। अच्छा लेटो। वो इसे सीधी करते हुए उठा था इसके कदमों में बैठ के। ये क्या कर रहे हैं? मेरी जान, आपके पाँव में बहुत पेन हो गया ना, अब बाकी पेन तो मैं नहीं ठीक कर सकती। हाँ, ये कर सकता हूँ। ये कहते हुए इसके पाँव की मालिश करने लगा। मुझे बहुत ज्यादा डर लगता है, वो हिचकियों के साथ रोते हुए बोली थी। क्यों? अब इसके घुटनों पर सर रखे अपनी आंखें बंद कर रही। पता नहीं क्यों। आपको पता है, मैंने डॉक्टर से पूछा था हमारे बेटे है ये बेटी। वो मुस्कुराते हुए बोली तो इसने एकदम से निगाहें उठा के देखा। नहीं, मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी। बताओ ना प्लीज, बताओ। इसके हाथों को पकड़ते हुए बोला था। अब इसकी नींद भग से उड़ गई थी। कितने दिनों से वो इस चीज का इंतजार कर रहा था।
میں نے نہیں آپ کو بتانا. بتاؤ نا, پلیز بتاؤ. پلیز جنت, پلیز امتحان مت لو میرے صبر کا. ڈاکٹر نے بولا تھا کہ آپ کی ایک کیوٹ سی پیاری سی جنت کے جیسی بیٹی ہوگی. سچ میں؟ ایک دم سے اس کی آنکھوں میں چمک آئی تھی. ہاں سچ میں ہماری بیٹی ہوگی. وہ ایک دفعہ پھر سے اس کے ہاتھ کو پکڑ کے اپنے پیٹ پر رکھ گئی تھی. ہائے, آپ کو پتہ ہے اتنی خوبصورت یہ فیلنگز ہوتی ہے نا, جب میں ماما بنوں گی, میری بیٹی میرے پاس آئے گی تو کتنا اچھا لگے گا. وہ مجھے ماما بولے گی. آپ کو پتہ ہے بچپن سے میرے پاس تو ماما تھی نہیں. ہم اپنی بیٹی کو بہت زیادہ محبت دیں گے. بہت زیادہ, ہے نا؟ وہ مسکراتے ہوئے پوچھ رہی تھی. ہاں بہت زیادہ, وہ مسکراتے ہوئے سرگوشیانہ انداز میں بولا. وقت گزرنے لگا تھا. ہر گزرتے دن کے ساتھ جنت کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی تھی, اور سب سے بڑھ کر اگر کوئی گھر میں اس کا خیال رکھتا تھا تو وہ نمرا ہی تھی. نمرا کو تو بہت زیادہ خاموش رہتی تھی, مگر کمرے میں جب وہ غازان کی محبت کو محسوس کرتی تھی, غازان کی قربت کو محسوس کرتی تھی, تب وہ بہت زیادہ خوش ہوتی تھی. اسے بہت اچھا محسوس ہوتا تھا, اور حقیقی معنوں میں غازان نے اسے سمجھایا تھا کہ اسے اولاد سے نہیں, اسے اس کی محبت سے لینا دینا ہے. اس وقت وہ سب کو کوریڈور میں بیٹھے ہوئے ڈاکٹر کچھ بھی نہیں بتا رہی تھی. کافی دیر سے آپریشن اس کا جاری تھا, اور ڈاکٹر کہہ رہی تھی کہ ماں کی جان بچانا بہت مشکل ہے. بے ساختہ ہی اس کی نگاہیں نمرا کی طرف گئی تھی. وہ فوراً سے اٹھ کے نمرا کے پاس اس کے قدموں میں بیٹھا, بہت بری طرح سے رونے لگا. مجھے معاف کر دو. دعا کرنا میری جنت کو کچھ بھی نہ ہو. تمہیں پتہ ہے وہ بہت معصوم سی ہے. میں نے اسے پہلی دفعہ یتیم خانے میں دیکھا تو اس کی مایوسیت پہ پہلے مجھے اسے ہمدردی ہوئی. ہمدردی میں نے اس سے نکاح کیا, پھر پتہ نہیں کب کیسے اس سے محبت ہو گئی. میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کر دی, میں نے تمہارے ساتھ ظلم کیا, میں نے تمہیں اپنی زندگی سے نکالا تھا. دیکھو مجھ سے وہ امتحان لیا جا رہا ہے. دعا کرنا میری بیٹی یا میری بیوی کو کچھ بھی نہ ہو, ورنہ میں جیتے جی میرا چاہوں گا. اس کے گھٹنوں پہ سر رکھے سے بری طرح سے رو رہا تھا. غازان کہنے لگا, پلیز عاشر نیچے سے اٹھو, سب دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر بھی اس سے پوچھ رہا تھا, لیکن غازان نے اسے نیچے سے اٹھا دیا تھا. وہ بار بار آپریشن تھیٹر کے سامنے گھومتا تھا. وہ غازان کے کندھے پر سرکتی اپنی آنکھیں بند کر گئی تھی. غازان میری عاشر سے کوئی دشمنی نہیں ہے. میں نے تو کبھی اس سے بد دعا بھی نہیں دی تھی. میں نے تو کبھی کچھ نہیں کیا. جو نصیبوں میں لکھا ہوتا ہے وہی ہونا ہوتا ہے نا. تو تم نے مجھے بہت زیادہ محبت دی, میرے لیے تو ختم ہو گیا, لیکن میں نہیں چاہتی کہ اس کی جنت کو کچھ ہو نہ جائے. جانے کتنا وقت گزر گیا تھا جب ڈاکٹر باہر آئی اور کہنے لگی, مبارک ہو آپ کا بیٹا ہوا, لیکن ساتھ ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑا ہے ہم آپ کی بیوی کی جان نہیں بچا پائے. اسے حیرت ہوئی تھی. اسے تو لگا تھا اس کی بیٹی ہوگی, لیکن اس کا بیٹا ہوا تھا. وہ ڈاکٹر کی طرف دیکھنے لگی. اسے اپنی بیٹی کی تو کوئی پرواہ نہیں تھی, لیکن وہ جلدی سے اندر گیا. سامنے اس نے جنت کی طرف دیکھا. جنت کا بے جان وجود وہاں پڑا تھا. نہیں, یہ جنت نہیں ہے. جنت تم نے کیا بولا تھا؟ تم نے اپنی مما کے بغیر زندگی گزاری تھی, تو جنت ایسے کیسے تم چلی گئی ہو؟ جنت ایسے تو تمہاری بیٹی بھی رول جائے گی نا. اس سے کون محبت دے گا؟ جنت آنکھیں کھولو نا پلیز. وہ محبت سے جنت کو اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا, جبکہ اس کی پیشانی پہ بوسہ دیتے, اس کے ہاتھوں پر بوسہ دیتی وہ کوئی دیوانہ لگ رہا تھا. جنت میرا دل پھٹ رہا ہے. جنت پلیز آنکھیں کھولو, مجھے دیکھو. روتے ہوئے جنت کو بول رہا تھا, لیکن وہ تو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے جا چکی تھی. یہ پیکنگ کر کے تم کہاں جا رہے ہو؟ عالیہ بیگم کمرے میں داخل ہوئی. جنت کو گئے ہوئے 1 ہفتہ ہو چکا تھا, اور اسے یوں پیکنگ کرتا ہوا دیکھ کے وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی. اس نے عالیہ بیگم کی طرف دیکھا. عالیہ بیگم اس کے پاس آئی تو ایک دم سے اس کے کندھوں سے لگا بری طرح سے رونے لگا. ماما میں یہاں پہ نہیں رہ سکتا, مجھے یہ گھر کھاتا ہے, مجھے یہ لوگ کھاتے ہیں. پتہ نہیں ماما, مجھے عجیب سا محسوس ہوتا ہے. مجھے سزا ملی ہے. میں نے غلط کیا تھا نا نمرا کے ساتھ, اس سب کی مجھے سزا ملی ہے. بس میں جانے لگا ہوں. اس سے اپنا بیگ پیک کیا اور آخری دفعہ نمرا کے کمرے کی طرف بڑھا کہ اس کے بیٹے کو نمرا ہی سنبھالا ہوا تھا. کدھر ہے آپ؟ کدھر جا رہے ہیں؟ بھائی نے نرمی سے پوچھا تھا. وہ رہا میرا بیٹا, تمہارے حوالے, اس کا اچھے سے خیال رکھنا. پتا نہیں میں لوٹ کے واپس آؤں گا یا نہیں, لیکن اس وقت یہاں رہنا میرے لیے مشکل ہے. آخری دفعہ اس نے نمرا کے حصار سے اپنا بیٹا لیا تھا, اور آہستگی سے اسے اپنے بازوں کے حصار میں اٹھاتے ہوئے, اس کی پیشانی پہ بوسہ دیتے ہوئے, اپنی بھیگی نگاہیں اٹھا کے اس شخص کو دیکھا. اس کی تمام تر زیادتیاں اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گئیں. وہ دروازے تک گیا تھا کہ نمرا نے اسے پکارا. بات سنیں. اس نے مڑ کے دیکھا. میں آپ کے بیٹے کا بہت زیادہ خیال رکھوں گی, بالکل ماں بن کے پالوں گی. لیکن اس سے آگے وہ خاموش ہو گئی تھی. لیکن کیا آپ نے مجھے اولاد کی وجہ سے چھوڑا تھا نا؟ وہ نگاہیں جھکا گیا تو ایک دم سے اس شخص کے دل کو یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے مٹھی میں پھسل دیا, اور آج اسے پہلی دفعہ شرمندگی کا احساس ہوا تھا.
آپ کو پتا اللہ نے میری غازان کی سن لی ہے، میں الحمدللہ خود بھی ماما بننے والی ہوں۔ نمرہ نگاہیں جھکاتے ہوئے بولی تو انگنت آنسو اس کی آنکھوں سے بہنے لگے تھے۔ یہ دعائیں اس نے کتنی مانگی تھیں، یہ دونوں کتنی مل کے دعائیں کرتے تھے کہ انہیں اولاد مل جائے، اور اس کے پاس آیا تھا۔ بہت بہت مبارک ہو، اور ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ یہ کہتے ہوئے وہ چلا گیا تھا اور وہ اس بچے کو سینے سے لگائے اپنی طرف آنکھیں بند کر گئی۔ غازان کمرے میں داخل ہوا، اسے یوں روتا دیکھ کے جلدی سے اس کے پاس آیا، اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے محبت بھرا بوسہ اس کی پیشانی پہ دیا۔ عاشر تو چلا گیا تھا، اللہ نے اسے بھی ایک خوبصورت سے بیٹے سے نوازا، لیکن وہ اپنے بیٹے سے زیادہ تو عاشر کے بیٹے کے ساتھ اٹیچ ہوتی تھی، اور کبھی کبھی اس چیز سے غازان کو بہت زیادہ جیلسی بھی محسوس ہوتی تھی۔ آدھی رات کا وقت تھا، غازان اپنے بیٹے کو سلا کے لایا تھا۔ کمرے میں بیبی کاٹ میں لٹاتے دیکھا تو وہ ابھی تک اس کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ بہت زیادہ ہی تمہارا لاڈلا ہے، اور وہ اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا۔ جیلسی ہوتی ہے؟ باپ بیٹے کو ہنستے ہوئے کہنے لگا۔ مجھے کیوں جیلسی ہوگی بھائی، ہم دونوں ریاست کے شہزادے لگتے ہیں۔ تم دونوں کالے کالے ہو، وہ ہنستے ہوئے بولا۔ ہاں ہاں، تم جو سفید ہو، بڑے آئے، یہ دیکھو ماما کی جان۔ پاپا کیا ہمیں بول رہے ہیں ہم کالے ہیں؟ کہاں سے ہم کالے ہیں؟ ہاں بولو، میں پاپا پہ چلا گیا ہوں، اس وجہ سے کالا ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے گال پہ بوسہ دیتے ہوئے بولتی، اسے اپنے سینے سے لگا گئی۔ وہ اس کے ساتھ آئے ہوئے بیٹھا تھا۔ اب شاباش بدماش کہیں کہ سو جاؤ آپ کی ماما کے ساتھ، میں نے آپ لوگوں کے کسی پارٹنر کا بندوبست کرنا ہے۔ وہاں کا کونا دباتے ہوئے بولا تو آنکھیں پھیلا کے اسے دیکھنے لگی۔ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ شرم ہی نہیں آتی؟ بھائی دیکھو نا، ان دو بھائیوں کے لیے ان کی بہن بھی تو ہونی چاہیے۔ نہیں، وہ منہ بناتے ہوئے بولی تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا، مذاق کر رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس کے گرد بازوں حائل کر لیے تھے، اپنے سینے سے لگا گیا تھا۔